बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुनव्वर सादक बिग बॉस 14 के ताज़ा रिव्यू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज आए बकाया घर वाले जो रह गए थे उनको मिलने वाले, उनके घर से उनके मेहमान आए। बिग बॉस 14 एक बिल्कुल सस्ती फिल्म की तरह उसमें ड्रामाई सीन क्रिएट होते रहे। कौन ऐसा बंदा है जो अपने घर वालों के आने पर रोता है? आई डोंट नो। वो कोई जेल में मिलने नहीं आया भाई, वो घर पे मिलने आ रहे हैं, खुशी के वक्त आ रहे हैं। हर बंदा रो रहा है, रो रहा है, रो रहा है। कब कोई अपने घर वालों को मिलने पे रोता है? ऐसा कभी नहीं होता। तो एक सस्ती फिल्म का समा अंदर पैदा किया जा रहा है। ऐसे लग रहा है कि बिग बॉस 14 एक अंदर शाहरुख खान की कोई फिल्म चला रहा है। सिर्फ अर्शी का भाई जब अंदर आया उसने रियल वो एक मुजाहरा किया कि जब कोई अपना मिलने आता है तो वो खुशी का वक्त होता है, हंसने का वक्त होता है, ना कि रोने का। वो आपको जेल में मिलने नहीं आए, आपको कोई उम्र कैद की सज़ा नहीं हुई, आप किसी वक्त भी बाहर चले जाएंगे उनसे मिलने। तो वो मिलने आए हैं, खुशी का कोई ड्रामाई पहलू लाएँ, लेकिन ना कि रोना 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 रोना। या खुदाया, ऐसा कौन रोता है? हमने कभी नहीं देखा कि कोई किसी को मिलने आया उसके घर वाला और वो ऐसे रोना शुरू कर दे। बहरहाल जी, बिग बॉस ने ये अपनी एक रवायत बना ली है और इसको एक बड़ा एक ड्रामेटिक और एक इमोशनल वक़्त दे के, जैसे इजाज़ खान ने अर्शी को डांट डांट कर हर वक्त मुझसे बात मत करो, मैं बहुत सीरियस हूँ, मेरे से ऐसे वक्त में ऐसी बेहुदा बातें मत करो। ये यार इजाज़ भाई, आप अच्छे भले गरम गरम मामलात सारे कर रहे थे, एकदम आपको अपनी बेस याद आ गई और अब आप बेस में ही रहने लग पड़े हैं। वो खुदा के लिए आप ऐसा मत करें, अपने आप पे यकीन रखें। आप अच्छे भले कंटेस्टेंट थे, सबका मुकाबला कर रहे थे, ये एकदम से बेस में आके अपने आप को अमिताभ बच्चन बनाने की कोशिश कर रहे हैं। फजूल लग रहे हैं आप बिल्कुल। और जो अच्छा आपसे कोई बात भी करता है आप उसको भी बेस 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 कि भाई आप ये मिलने के वक़्त इमोशनल वक़्त है। ये क्या इमोशनल वक़्त है? आप एक शो में बैठे हैं, पैसा कमा रहे हैं, आपसे आपके घर वाला मिलने आया है, तो आप क्या इतने इमोशनल, इतने कमज़ोर लोग हैं आप कि आपके घर वाला मिलने आता है तो वो रो रहे हैं? अर्शी का भाई उसे मिलने आया, वो कैसे खुश हुई है। दोनों बहन भाइयों ने एक अच्छा एक अमली फ़नी मुजाहरा किया और उनका मिलने का सबको अच्छा लगा और एक रियल काम लगा कि जब कोई किसी को घर वाला उसका मिलने आता है काम के दौरान तो वो खुश होता है, ना कि वो रोना शुरू कर दे। और इजाज़ साहब के लिए तो अब डबल दोहरी खुशी ला के दी और वो एक ड्रामा बीच में क्रिएट किया। वो भी ऐसे लग रहा था कि कोई शाहरुख खान की फ़िल्म चल रही है, जब पवित्रा की बातें और इजाज़ की अंदर सीन क्रिएट किया गया, वो बिल्कुल फेक लग रहा था। वो पता लग रहा है कि ज़बरदस्ती का सीन क्रिएट किया गया है और उन्होंने जो बातें की वो बिल्कुल फेक नज़र आई। उसमें कोई मोहब्बत का पहलू नहीं इजाज़ साहब की तरफ से। वो एक सोबर इंसान के तौर पे ही अच्छे लग रहे हैं। तो कहीं भाई बनना बड़ा, कहीं हीरो बन जाना और इस तरह के, ये कोई मज़ा नहीं आया। और राहुल ने तो अंदर से ही आवाज़ भी दी कि ये ज़्यादती है बिग बॉस, मेरे लिए भी फिर दिशा को भेजा जाए। तो ये कुछ चीज़ें पार्शियलिटी की तरफ जाती हैं जो हम शुरू से बता रहे हैं। और सबसे बड़ी बात, जो रुबीना की बहन आई उसने अंदर आकर पार्शियलिटी की इंतहा कर दी और उसने साफ कहा कि ये ट्रॉफी तो अपने घर की है। लेकिन एक बात जो उसकी बहन ने कही वो बहुत बुरी लगी कि उसने उस चीज़ को हवा दी कि अर्शी ने तुम्हें कहा कि इंग्लिश मत बोलो, ये इंग्लिश प्रोग्राम नहीं, तो तुम भी उसको कहो कि ये उर्दू का प्रोग्राम नहीं, उर्दू मत बोलो। आई डोंट नो उर्दू किसको कहा जाता है, आई डोंट नो। कि वही लैंग्वेज सारी जो बोली जा रही है उसी को आप एक बंदे को उर्दू कहकर उसको कह रहे हैं और एक लैंग्वेज का नाम लेकर अंदर आप कह रहे हैं। अंदर सब बंदे जो भी जो हमारा सब कॉन्टिनेंट है ये तो है ही मुख्तलिफ ज़ुबानों का एक कल्चर का बहुत बड़ा इम्तजाज है। इसमें किसी की लैंग्वेज को तो कभी पहले ज़ेर बहस लाया ही नहीं गया। यहाँ पे जब वो तमिल हीरो पिछले लास्ट ईयर आए थे खिसारी साहब, तो वो अपनी लैंग्वेज बोलते थे, बड़ी खुशी से सारे मज़ा लेते थे। तो अब अर्शी की लैंग्वेज जब उर्दू आती तो उसका मज़ा लेने की बजाय उसको डांटा गया। और रुबीना की बहन ने जो अंदर ये मैसेज दिया बाकायदा नाम लेकर अर्शी का, और रुबीना को ये बातें कई बार की सारी बातें बताई, ये मना होना चाहिए। और इतनी तकरीर अंदर नहीं करवानी चाहिए उन मेहमानों के से अंदर वालों को। क्योंकि जैसे अब विकास गुप्ता साहब खुद साख्ता मास्टरमाइंड जो हैं, उनके लिए रश्मि आई
گھر والا ان کا نہیں آیا, کوئی ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں, کوئی گھر والوں کو ایسی ضرورت بھی نہیں ہے کہ وہ اندر ایک جاب پہ آئے ہوئے بندے سے اندر ملے جا کے. تو رشمی آئی, ٹھیک ہے جی, ان کی کو ایکٹریس دوست ہیں, لیکن اس نے اندر آ کر جو ایک تقریر کی وہ تو بڑی ایک نا سستی فلم کا ایک سین بنا کے اس کو بھیجا گیا واپس. اور جتنی اس نے تقریر کی اندر سے یہ آواز آئی تھی کہ 4 منٹ بگ باس, ایسے 4 منٹ تو ہمیں بھی دے دیے جاتے کہ 10 منٹ کی وہ تقریر کر گئی اندر, اور تقریر بھی بالکل بیہودہ فضول جس کا کوئی معنی نہیں. اس نے اندر راکھی سامنت کو بہت اچھا کہا, راکھی سامنت کو اس نے باوادہ آئی لو یو. تو آپ رشمی جی بھول گئی ابھی, وہ تو سیزن ذرا بھی نہیں ہمیں بھولا لاسٹ ایئر بگ باس 13, جس میں آپ نے شہناز کو بڑی نفرت سے کہا تھا کہ تم اپنے آپ کو پنجاب کی کترینہ کیف سمجھتی ہو لیکن تم تو پنجاب کی راکھی سامنت ہو. یعنی اس کو بڑا بیڈ کریکٹر کے طور پر راکھی سامنت کا نام لے کر طنز کیا گیا تھا, جس پر سلمان خان نے رشمی کی سرزنش بھی کی تھی اور اس پر لہدے بھی ہوئی تھی. تو یہ چند ماہ میں ہی بھول گئی سارا کچھ رشمی, اور آج وہی راکھی سامنت اس کے لیے آئی لو یو ہو گئی, اور اتنی لمبی چوڑی تقریر کر دی لوگوں کے لیے, ماسٹر مائنڈ تم نہیں ہو, تم کریٹو ہو, تم یہ ہو, تم بنانے والے ہو. تو یہ باتیں, ان باتوں کی ضرورت نہیں ہے, ذرا بھی ضرورت نہیں ہے. وکاس گپتا جو بھی ہیں جیسے بھی ہیں وہ ان کا پیشہ ہے, ان کا کام ہے, لیکن بگ باس کے اندر اگر وہ آئے ہیں تو اس طرح تو پھر اندر باہر اپنے جو مقام کے ساتھ اندر آنے والے پھر وہ تو پہلے ہی اوپر ہو گئے. پھر کیوں اس بگ باس کا کنٹینٹ ہے کہ کوئی بھی بندہ کسی کے ساتھ اندر اپنا مقابلہ کر سکتا ہے, اپنا پوائنٹ آف ویو رکھ سکتا ہے. تو ایسا انہوں نے خود ہی جو ہے نا وہ اس بات کی نفی کر دی. ایسا کرنا ہمیں اچھا نہیں لگا, کسی کو بھی اچھا نہیں لگا. جیسمین وسیم کے والدین اندر آئے, اچھے لگے, اور سب سے اچھے مجھے وہی لگے کیونکہ انہوں نے اندر آ کے اپنی بیٹی کو تھوڑا سمجھانا چاہا کہ تم اندر آئی ہو, اپنا گیم پہ توجہ دو. تم علی کے ساتھ مل کے علی کی بات کے اوپر نام انہوں نے نہیں لیا, لیکن انہوں نے صاف لہجے میں لگ رہا تھا کہ وہ بڑے کلیئرلی وہ جیسمین کو کہنا چاہتے ہیں کہ تم علی کے چکر میں تم نے اپنی گیم برباد کر لی ہے, تم اندر اس لو سٹوری میں مت پڑو, اپنے گیم کھیلو. لیکن جیسمین تو آئی تھنک سو کہ وہ اس نے اتنی اپنی جڑ کھود لی ہے کہ اب وہ جا چکی ہے شاید, اور ایوکٹڈ ہو چکی ہے. آج پتہ لگ جائے گا اس بات کا بھی. تو صاف طور پر علی سے دور رہنے کا انہوں نے مشورہ دیا. اب اندر اجاز صاحب پھر وہی اپنی خود ساختہ ایک بیس میں اس کو سمجھا رہے ہیں کہ بھائی کوئی بات نہیں, تم اپنے آپ کو اچھا ظاہر کرنے کی کوشش کرتے رہو, وہ ایک کنزرویٹو فیملی ہے, کوئی بات نہیں. تمہاری بہن کے ساتھ بھی اگر کوئی ایسا کرتا تو تمہیں بھی برا لگتا, تم جاری رکھو, کوشش جاری رکھو, ٹرائی جاری رکھو. تو اجاز خان اپنا یہ جو باری آواز والا جو اس وقت کریکٹر نبھا رہے ہیں اس میں وہ علی کو سمجھاتے ہوئے نظر آئے. اب اوورآل جو نظر آ رہا ہے کہ بگ باس 13 میں اب دیکھتے ہیں کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. معاملات کو فٹافٹ سمیٹنے کی کوشش کریں گے کہ کسی طرف یہ رخ پکڑ سکے, کیونکہ انہوں نے اپنی مرضی بھی کرنی ہے اور باقی معاملات کو اپنے طریقے سے میکرز نے چلانا بھی ہے. کس طرح کر کے وہ آہستہ آہستہ لوگوں کو کس کو نکالیں گے, راکھی کو کہاں تک وہ انٹرٹینر کہہ کے چلائیں گے, عرشی کو کب تک اس طرح بے عزت کریں گے یا اسی طرح بے عزتی میں ہی نکال دیں گے, یا اس کی اس خدمت کا کہ اس نے شو کو سہارا دیا اس کو کچھ اس کا صلہ بھی دیا جائے گا, کہ یا اس کو اسی طرح ہر ویکینڈ پہ بے عزت کیا جائے گا. اس ہفتے بھی لگتا ہے اس کو بے عزت کیا جائے گا. پروموز کچھ نظر آ رہے ہیں, ایسی خبریں نظر آ رہی ہیں کہ وہ جو اس نے روبینہ کو انگلش بولنے سے منع کرنے پر چیز توڑی تھی, کرسی پھینکی تھی. ہوا جو ہمیں لگا وہ یہی ہے کہ کرسی اس نے پھینکی لیکن وہ اس کا کوئی بیگ ٹوٹ گیا. تو بگ باس نے خود اس بات کا اقرار کیا ہے کہ اچھا کیا عرشی نے کہ اس کو انگریزی بولنے سے منع کرنے پر بھی وہ جب منع نہیں آ رہی تو اس نے کہا اگر وہ رول توڑ سکتی ہے تو پھر ہم بھی توڑ سکتے ہیں. تو یہ اصل میں ایک میسج دیا تھا عرشی نے, اس کی اتنی بڑی سزا اس کو نہیں ملنی چاہیے. انہی باتوں کے ساتھ آج گفتگو وائنڈ اپ کرتے ہیں کہ بگ باس جو اس وقت ایک سستی فلم
شو کے طور پہ اس کو چلایا جا رہا ہے، اس کو اپنی ڈگر پہ چلنے دیا جائے، کچھ اندر بھی ہونے دیں۔ آئی ہوپ کہ آگے بہتر ہی ہوگا۔ ہماری بیسٹ وشز بگ باس 14 کے ساتھ ہیں۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر، پیس، فرا۔